बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद फैसल अजीज़। आज का जो हमारा वीलॉग है ये 7 अफराद का मुकाबला है 700 के साथ। इसके ऊपर बहुत सारे वीलॉग आए होंगे, लेकिन मैं इस टाइम 2 एंकर जो हमारे टॉप के एंकर थे उन्हें एक सबसे ज़्यादा पहले मिस कर रहा हूँ। वो इसलिए कि एक एंकर थे हमारे अरशद शरीफ, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद करें, उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए और उनके जो लवाकिन हैं उनको सब्र जमील अता फरमाए। दूसरे हमारे हैं इमरान रियाज खान, वो काफ़ी देर से गुम हैं और अल्लाह ताला वो जहाँ पे भी हों अल्लाह ताला उन्हें खैरियत से लेके आएँ, वापस लेके आएँ। इन दो की गैर मौजूदगी को बहुत ज़्यादा मिस किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा। इनकी जो हमारे यहाँ पे एंकर थे, टॉप के एंकर थे जिनकी बात में वज़न होता था, वो ये 2 थे। और अब तो इस टाइम पता नहीं क्या क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा, लेकिन हम उस तरफ बात ही नहीं लेके जाते। मैं इस टाइम मिस इसलिए कर रहा था कि इन्होंने एक एक चीज़ को इन्होंने डिफेंड करना था या इन्होंने बता देना था कि आजकल क्या हो रहा है और ये क्या किस तरह ये यूनान में जो कश्ती का वाक़या हुआ है और जो इस टाइम ये सूडान वगैरह में या जो भी जहाँ पे भी इस टाइम ये 7 अफराद जो ये कश्ती का टाइटैनिक को देखने के लिए गए थे, ये किस तरह हुआ है। आज का जो हमारा वीलॉग है ये इसी के ऊपर ही है और मैं अपनी कोशिश करूँगा कि आप लोगों को कुछ समझ आए या हमें जो भी अल्लाह ताला की तरफ से हमें निशानियाँ दी जा रही हैं वो हमें समझ आ जाए, या हमारी कौम को या हमारे हुक्मरानों को कोई बात उनके ज़हन में समझ आ जाए। वो कहते हैं कि 7 अफराद का मुकाबला था 700 अफराद के साथ। टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए जाने वाली एक सब मैरीन लापता होती है। इसमें दुनिया के चंद अमीर तरीन लोग सवार हैं। टाइटैनिक का मलबा देखने जाने वाले लोग $2.5 लाख फी कस अदा करने वाले एंगरों के लिए पाकिस्तान के चेयरमैन शहजादा दाऊद और इनके बेटे भी शामिल हैं। सियाहों की कुल तादाद शायद 7 है। जैसे ही पता चला कि सबमरीन गुम हो गई है तो बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। लोग अभी डूबे नहीं, 40 घंटे की ऑक्सीजन में जिंदा रह सकते हैं, लेकिन इस टाइम जो खबरें आ रही हैं वो डूब चुके हैं और वो यही है कि वो अल्लाह ताला कोई मौज़ा कर दें, वो इन्हें बचा लें। लेकिन वो यही आ रही हैं कि वो इस टाइम तक जितने भी थे वो जो सबमरीन थी वो ख़त्म हो गई है। लेकिन इससे पहले कि देर हो जाए, सबमरीन की तलाश में अमेरिकी कोस्ट गार्ड्स, अमेरिकी नेवी, कैनेडियन आर्म फोर्स, कैनेडियन कोस्ट गार्ड्स और ओस्ट गेट्स एक्सपीडिशंस मिलकर समुंदर को खंगालना शुरू कर दिया है। अल्लाह करे कि लोग जिंदा सलामत रेस्क्यू कर लिए जाए। दूसरी तरफ 700 तारकीन वतन की कश्ती यूनानी कोस्ट गार्ड्स की आंखों के सामने डूबती है। यहाँ सांस लेने के लिए 40 घंटों की मोहलत भी नहीं थी। यहाँ तो 40 सेकंड में भी जान जा सकती थी। बिल्कुल इसी तरह यहाँ आस पास दर्जनों कश्तियाँ आती रहीं। यूनानी कोस्ट गार्ड्स मौत का तमाशा देखते रहे, फिर 700 जानों को जानबूझकर डुबोने के लिए छोड़ दिया गया। ये दोनों तस्वीरें देखकर दिल डूब रहा है। डूब मरने के मकाम है ऐसे मुहज़्ज़म माशरों के लिए, लेकिन दूसरी तरफ तस्वीर का दूसरा रुख भी देखिए। 2 पाकिस्तानियों ने 14.5 करोड़ से ज़ायद रकम सिर्फ डूबता हुआ टाइटैनिक देखने के लिए खर्च कर दी, क्योंकि दौलत की रेल फेल है। इस रकम से क्या कुछ हो सकता था। बिलखसूस मौजूदा माशी हालात के तनासुर में हमारी अशरफिया की तरजीहात हमें बहुत कुछ समझा रही हैं। अल्लाह ताला दोनों पाकिस्तानी बाप बेटे की खैरियत से वापस लाए, लेकिन इनका करोड़ों रुपए एक फजूल शौक को पूरा करने और फिर लापता होने में हमारे लिए इबरत है। वो ये एक शेर है कि ज़मीन खा गई लामकां कैसे कैसे। हमारे यहाँ पे इस तरह की मसालें बड़ी पड़ी हैं हमारे यहाँ पे इस तरह की मसालें। हमारे यहाँ पे ये है कि गरीब को 2 वक्त की खाने की रोटी नहीं मिलती। आप लोग कभी रास्ते में जाए ना तो आपको इस तरह की कई एग्जाम्पलें मिल जाएंगी। माँ अपने बच्चों को लेके, छोटे छोटे बच्चों को लेके गर्मी की तपती धूप में वो बैठी होती है कि शायद कोई मुझसे मास्क ले ले, कोई 10 रुपये दे के मुझसे एक मास्क खरीद ले, मेरे बच्चों का दूध आ जाएगा। वो बच्चे भी वहीं पे ही उस तपती हुई धूप में ही वो सो जाते हैं, क्योंकि हमारे मुल्क में ये तमाशा बहुत देर से चलता आ रहा है और ये तमाशा देखने वाले भी इसी मुल्क में ज़िंदा हैं और अल्लाह ताला इन्हें इसी तरह गर्क करेंगे जिस तरह ये लोगों का तमाशा देख रहे हैं। तो अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला जो हमारे ये बेचारे भाई यूनान में कश्ती हादसे में डूब गए थे, अल्लाह ताला उनको दर्जात को बुलंद करें। लेकिन ये एक एग्जांपल है, एक एग्जांपल बाकियों के लिए भी है कि भाई
اپنے ملک میں، وہ ایک شعر ہے کہ اپنے ملک سے بہتر ہے شراز نہ ایران، اپنے وطن کے کانٹے سنبل ہیں اور ریحاں، کہ اپنے وطن کے جو کانٹے بھی ہیں وہ بھی سنبل ہیں یار، وہ بھی سنبل کے جو ایک روئی ہوتی ہے اس کے جیسے ہیں. تو آپ لوگ کیوں اپنے ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ 33 لاکھ روپے اپنے ملک میں انویسٹ کریں، کسی چیز پہ بھی انویسٹ کریں، زیرو سے سٹارٹ اپ لے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو بہت عروج دے گی، کیونکہ آپ اپنے ملک میں ہیں. اپنے بچوں کو دیکھیں، اپنے بہن بھائیوں کو دیکھیں، اپنی ماں کو دیکھیں، اور 33 لاکھ روپیہ ان حرام زادوں کو دینے کی بجائے آپ لوگ خود اپنے اوپر خرچ کریں. یہ لوگ تو آپ کی زندگی کے ساتھ کھیل رہے ہیں. 33 لاکھ روپے لے کے آپ کو موت کے گھاٹ میں اتار دیا، آپ کو کھلے سمندر میں اتار دیا. وہ بھائی ایک بتا رہے ہیں جو بچ گئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہمیں کھانے کے لیے ایک دال اور سمندر کا پانی ہمیں دیا جاتا تھا، سمندر کا پانی. تو یہ ہمارے ملک کا یہ حالات ہیں. ہمارے ملک کے ایک اور حالات میں بتا سکتا ہوں کہ جس طرح میرے کیمرے کا رزلٹ ہے نا، اسی طرح کے ہمارے ملک کے حالات ہیں. کیونکہ ہمارے ملک میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا. ہمارے ملک میں جو بھی دکھائی دے رہا ہے وہ دھندلا دکھائی دے رہا ہے. لوگ اپنے ملک کو چھوڑ کے اپنے ملک میں 33 لاکھ روپے سے وہ کام سٹارٹ کر سکتے تھے. تصویر کا دوسرا رخ بھی ہے، وہ 33 لاکھ سے کام سٹارٹ کر سکتے تھے، لیکن انہیں کچھ نظر ہی نہیں آ رہا کہ یار یہاں پہ 33 لاکھ سے میں کام سٹارٹ کروں گا، آیا کل کو میرے اپنے ہی گھر میں وہ 33 لاکھ کی چوری ہو سکتی ہے، وہ کوئی اٹھا کے لے جائے گا، وہ سارا سامان ہی لے جائیں گے. تو ہمارے یہاں پہ یہ دوسرا رخ بھی ہے. تو یہ ہماری جو اشرافیہ بیٹھی ہوئی ہے، اسے یہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ موت نے کبھی نہیں بتا کے آنا، کبھی آپ کو یہ نہیں دستک نہیں دینی موت نے کہ میں آ رہی ہوں بھائی سیدھے سیدھے ہو جو اشرافیہ صاحب آپ لوگوں نے جو پیسہ اکٹھا کیا ہے وہ لوگوں پہ بانٹ دیں، یا آپ بڑے بڑے محل خرید رہے ہیں یا اپنے بچوں کے نام کرتے ہیں. نہیں، موت نے جب آنا ہے آپ کو خبر تک نہیں ہونی. آپ نے یہ جو جتنا پیسہ لوٹا ہوا ہے ملک کا، جتنا پیسہ آپ نے بنا لیا ہے یا بنانے کی آپ کے 2 نمبر دماغ میں ابھی چل رہا ہے، یہ سبھی چیزیں یہیں پہ رہ جانی ہیں. اور موت نے آپ کو کہاں سے پکڑ کے اٹھا کے لے جانا ہے، اس نے کہنا چل یہاں سے نکل. اس طرح کے یہ حالات ہیں. اور آپ لوگ ابھی دیکھیں گے بہت سارے اس طرح کے ٹوپی ڈرامے کرنے والے بہت سارے آئیں گے، جو آپ لوگوں کو کہانیاں سنا سنا کے کہ ہم اس طرح کر دیں گے، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا ہے. اور اگر جس طرح کے یہ حالات ہو چکے ہیں نا، تو اس طرح کے حالات میں پھر یہی ہے کہ نوجوان طبقہ یہی سوچ رہا ہے کہ یار یہاں سے باہر نکلیں. تو یہ ہمارے لیے یا ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے یہ ایک تماشا بن گیا ہے. اور میں پھر اپنے جو ہمارے اینکر پرسن تھے ارشد شریف صاحب، انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. وہ اس طرح کا کوئی بھی ایک چھوٹا سا واقعہ پیش آ جاتا تھا، وہ اس کی ایک ایک طے سے اس کی بات نکال کے لے آتے تھے کہ اس میں غلطی کس کی ہے. اینکر عمران ریاض خان، ان کو بہت زیادہ مس کر رہے ہیں، کیونکہ وہ ایک ان کی بات میں وزن ہوتا تھا یار. وہاں پہ اس ٹائم جتنے بھی یہ ٹوپی ڈرامے کرنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، خلا ہیں یار، ان کا جو وہ دو چلے گئے نا، اللہ تعالیٰ اینکر عمران ریاض خان کو واپس لے کے آئیں، خیریت سے لے کے آئیں. اور ان کا جو خلا ہے وہ بھی کبھی پورا نہیں ہو سکتا. ارشد شریف صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کریں، اللہ تعالیٰ ان کے لوائقین کو صبر جمیل عطا کریں. تو ہماری دعائیں ہیں یار ہمارا ملک بہتری کی طرف چلے. لیکن وہ کچھ تصویریں ہیں جو بہت ہی بھیانک تصویریں ہیں، کہ وہ جیسے کہتے ہیں کہ 1947 میں آئے تھے بہتری کی سوچ لے کے، بہتری ہوگی یہاں پہ روزگار ملے گا. تو 2023 آ گیا ہے، اس میں وہ اپنے ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. وہ بھی یہی سوچ کے جا رہے ہیں کہ شاید باہر جا کے بہتری ہوگی. سمندر میں بیچارے ڈوب کے مر رہے ہیں. وہ 33 لاکھ روپیہ دے کے بیچارے اس دنیا کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. بہت زیادہ سبق ہے ہمارے لیے. اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.